मेरा नाम ज्योति है। आज मैं आपको अपनी कहानी सुनाने वाली हूँ। आज ही मेरी शादी अमर से हुई है। शादी एक अच्छे बड़े घर में हुई है। पैसों की कोई कमी नहीं थी। मैं और मेरे पिता अपने आप को बड़े खुशकिस्मत मानते थे कि हमें ऐसा घर मिला है। सभी रिश्तेदार भी कह रहे थे कि ज्योति के तो भाग खुल गए, किस्मत वाली है। हम लोग उनके मुकाबले कुछ भी नहीं हैं। पिताजी के पुराने परिचित होने की वजह से मेरी शादी उस घर में हो गई। शादी के बाद मैं पहली बार उस घर में गई। घर में जाते ही मुझे पता चला कि वो लोग कितने बड़े हैं। घर बहुत बड़ा था। पहली बार था जब उनका घर मैंने देखा था। सब कुछ बहुत अच्छा था। सुहागरात का समय आ गया, लेकिन उसके पहले मेरी सास और ननंद ने मुझे अकेले में ले गई। मेरे समझ नहीं आया, मुझे लगा कुछ बात करनी होगी। उनके चेहरे उतरे हुए और डरे हुए थे, जैसे कि कोई बात वो मुझसे करना चाहते हो। मैंने उन्हें पूछा, क्या हुआ? आप दोनों इतने डरे हुए क्यों हो? मेरी सास बोली, बेटा हम तुम्हें कुछ बताना चाहते हैं, लेकिन तुम यह सुनकर हिम्मत रखना। साथ ही मेरी ननद भी बोली कि अब हम जो तुम्हें बताने वाले हैं वो बात हम तीनों के बीच में ही रखना। यह बड़ा घर है, यहाँ बात फैलते ज्यादा समय नहीं लगता, और वो बात सबके सामने आ गई तो हमारे घर की इज्जत मिट्टी में मिल जाएगी। अब तुम इस घर की बहू हो और तुम्हें इस घर का मान रखना होगा। उनकी बातें सुनकर मैं सच में थोड़ा डर गई। मुझे समझ नहीं आ रहा था कि वो लोग क्या बोलना चाह रहे हैं। मैंने कहा, आप बताएं मुझे, क्या है? मेरी सास बोली कि बहू, मेरा बेटा मर्द नहीं है। उनकी यह बात सुनकर मेरे होश उड़ गए। उन्होंने कहा कि मैं जानती हूँ कि तुम सोच रही होगी कि फिर हमने तुम्हें क्यों फंसाया, लेकिन हमारी भी मजबूरी है। हम यह बात ऐसे बता नहीं सकते थे, वरना सभी को पता चल जाएगी। मेरा बेटा रात में अक्सर बाथरूम में ही रहता है। पता नहीं वहाँ क्या करता है। जब भी उसे पूछो तो यही कहता है कि उसका पेट खराब है। कमरे में जाने के पहले अपने पति के लिए यह बातें सुनकर मुझे समझ नहीं आ रहा था कि मैं क्या करूं। मेरी ननद कहती है कि तुम उससे बात करना, थोड़ा समय उसके साथ बिताओ, फिर उससे खुलकर बात करो। अगर कुछ हो सकता है तो हम जरूर करेंगे। हम तुम्हारे साथ हैं, तुम्हें अकेला नहीं छोड़ेंगे। सुहागरात वाली रात। यह सब सुनकर मैं अपने कमरे में जा रही थी। मुझे अब डर लगने लगा था। मैं कमरे में यही सब सोच रही थी कि मेरे पति अमर कमरे में आए, कमरे का दरवाजा बंद किया और दरवाजे से ही पेट पर हाथ लगाते हुए आए। बिस्तर पर मेरी तरफ पीठ करके बैठे और बोले कि उनका पेट खराब है, और कुछ ही सेकंड में वो उठकर बाथरूम में चले गए। बिल्कुल वैसा ही हुआ जैसा कि मेरी सास ने मुझे से कहा था। पेट खराब हो तो थोड़ी देर बाद वो बाथरूम से बाहर आ जाते, लेकिन वो करीब 1 घंटे तक बाथरूम में ही रहे। मैं बाहर चुपचाप अपने बिस्तर पर बैठी रही। उन्हें मैंने आवाज भी नहीं दी। बस यही सब सोचते सोचते मैं बिस्तर पर लेट गई। करीब 2 घंटे बाद वो बाथरूम से निकले। मेरा अब उनसे बात करने का मन ही नहीं था। मुझे लगा कि मेरे साथ धोखा किया गया। वो भी चुपचाप अपने बिस्तर की साइड पर जाकर सो गए। सुबह मैं अपने आप को खुशकिस्मत मान रही थी और रात होते होते अपनी किस्मत को कोसने लगी। सुबह मैं जल्दी उठी और बाथरूम में गई। बाथरूम में जैसे ही गई मेरे होश उड़ गए, क्योंकि बाथरूम में एक नई नाइटी थी, साथ ही मेकअप का सामान। यह सब क्या था, मुझे समझ नहीं आ रहा था। एक ऐसे इंसान से मेरी शादी क्यों करवा दी? सुबह मेरी सास और ननद ने मुझसे पूछा, क्या हुआ बेटा रात में? मैंने कहा, वही जो आपने बताया था। यह कहकर मैं रोने लगी। मेरी ननद ने कहा, माँ मैं कह रही थी ऐसे किसी लड़की की जिंदगी खराब मत करो, लेकिन तुम सभी ने मेरी बात नहीं मानी। अब यह क्या ऐसे ही घुट घुट कर यहाँ रहेगी? मेरी सास बोली कि बेटा तू जो भी फैसला लेगी हम तेरे साथ हैं, लेकिन तुझे यह वचन देना होगा कि यह राज तेरे मुंह से नहीं निकलेगा। अगली रात फिर वो कमरे में आए। मुझे अब उनकी तरफ देखने का मन भी नहीं हो रहा था। मैं
چپ چاپ اپنا بستر کر کے اپنی سائڈ پر سو گئی، کیونکہ اب بات کرنے کو رکھا کیا تھا۔ انہوں نے بھی ابھی تک کچھ بات نہیں کی، اس کی وجہ بھی میں جانتی تھی۔ تھوڑی دیر وہ بستر پر بیٹھے رہے اور پھر اٹھ کر وہ باتھ روم میں چلے گئے۔ میں سمجھ گئی تھی کہ وہ کیا کرنے گئے ہیں۔ تھوڑی دیر بعد باتھ روم سے چیزیں گرنے کی آواز آنے لگی۔ کچھ ٹوٹنے کی تھوڑی دیر بعد آواز رکی اور اس بار وہ جلدی ہی باتھ روم سے باہر آ گئے، آ کر بستر پر سو گئے۔ ہمارے بیچ کوئی بات نہیں ہو رہی تھی۔ میں تو یہ سوچ رہی تھی کہ میں کیا کروں۔ یہی سب سوچتے سوچتے نیند آ گئی۔ صبح جلدی اٹھی اور پھر میں باتھ روم میں گئی، لیکن اس بار باتھ روم میں جب گئی تو سب کچھ بکھرا ہوا تھا۔ نئی نائٹی کو پھاڑ دیا تھا، میک اپ کا سامان بکھرا ہوا تھا۔ باتھ روم میں کچرے میں ایک کاغذ بھی تھا جس پر لکھا تھا ٹو مائی بیوٹیفل وائف۔ میرے من میں اب شک آیا کہ یہ سامان اور کپڑے کہیں میرے لیے تو انہوں نے نہیں رکھے، لیکن پھر میں نے سوچا کہ میری ساس اور نند مجھ سے جھوٹ کیوں بولے گی۔ ابھی میں نے ان سے کچھ بات نہیں کی۔ صبح میری ساس اور نند پھر مجھ سے سہانوبھوتی جتا رہی تھی۔ مجھے ان کی باتوں سے لگا کہ وہ چاہتی ہے کہ میں امر کو چھوڑ کر اس گھر سے چلی جاؤں۔ مجھے اب میری ساس اور نند پر شک ہوا۔ میں نے گھر کی پرانی نوکرانی سے بات کی۔ میں نے باتوں میں اس سے پوچھا کہ امر کیسے ہیں۔ وہ بولی کہ وہ تو بہت سیدھے ہیں۔ ان کی ماں اور بہن تو چاہتی تھی کہ ان کی شادی ان کے بہن کے پتی کے رشتے دار سے ہو۔ بہن اور ماں تو بہت کوشش کی، لیکن ان کے پتا نہیں مانے اور ان کے دوست کے پریچت یعنی آپ سے شادی کروا دی۔ وہ دونوں تو آپ کی شادی کے خلاف تھے۔ کئی دنوں تک گھر میں وواد بھی ہوتا تھا، لیکن تمہارے پتی امر نے کہا کہ پاپا جو بولے وہی کرتے ہیں۔ مجھے اب پتا چل گیا تھا کہ میری ساس اور نند مجھے کیوں بھگانا چاہتے تھے۔ اس لیے انہوں نے مجھ سے جھوٹ کہا تھا۔ انہوں نے شاید امر کو کچھ کہا ہوگا۔ رات اب میں امر سے بات کرنے کا انتظار کر رہی تھی۔ وہ کمرے میں آئے تو ان کا منہ تو اترا ہوا تھا۔ یہ پہلی بار تھا جب میں ان سے بات کرنے والی تھی۔ ان کے آتے ہی میں نے کہا، آپ مجھ سے کچھ بات کرنا چاہتے ہیں؟ وہ بولے، اب بات کرنے کو رکھا کیا ہے؟ پاپا کا وشواس تھا کہ وہ گھر اچھا ہے، اس لیے میں نے ماں اور بہن کی نہ سن کر تم سے شادی کی اور تم نے سچ چھپایا۔ میں نے بولا، کیا سچ؟ سچ کہ تم مجھ سے شادی نہیں کرنا چاہتی تھی۔ تمہاری زندگی میں ابھی بھی کوئی اور ہے۔ یہ بات تم نے ہی تو ماں کو بتائی تھی۔ گھر کی عزت اور پاپا کے کارن میں چپ ہوں، کچھ قدم نہیں اٹھا رہا۔ اور میں نے بھی دیکھ لیا، سہاگرات زندگی میں بہت اسپیشل ہوتی ہے، لیکن میرے باتھ روم میں 2 گھنٹے رہنے پر بھی تمہیں فرق نہیں پڑا۔ ماں نے صحیح کہا تھا کہ تم آواز بھی نہیں دو گی، بات بھی نہیں کرو گی۔ میں نے بولا، باتھ روم میں رکنے کو انہوں نے کہا تھا، اور وہ کپڑے اور میک اپ وہ میری بہن نے رکھا تھا، کہا تھا پہلی رات کا گفٹ ہے تمہارے لیے، باتھ روم میں رکھا تھا۔ میں اٹھ کر ان کے پاس گئی اور انہیں کہا، آپ کو پتا ہے انہوں نے مجھے کیا کہا؟ پھر میں نے انہیں ساری بات سمجھائی، کہا کہ وہ چاہتے تھے ہم دونوں میں غلط فہمی ہو اور ہم الگ ہو جائے تاکہ وہ جو چاہتے ہیں وہ پورا ہو جائے۔ انہیں غصہ آیا، لیکن میں نے کہا، نہیں، اب ہم اس بات کو یہی ختم کریں گے اور کسی کو کچھ نہیں کہیں گے۔ اس رات میری ساری پریشانی اور غلط فہمی دور ہو گئی۔ وہ تھی میری صحیح معنی میں سہاگرات۔ اگلی صبح میری ساس اور نند نے مجھ سے پوچھا کہ میرا کیا فیصلہ ہے، میں کیا کرنے والی ہوں۔ میں نے کہا کہ میں آپ دونوں کو معاف کر کے ایک نئی شروعات کرنا چاہتی ہوں۔ آپ کو مجھ سے کوئی شکایت نہیں ہوگی۔ میں ایک بہت اچھی بہو بن کر دکھاؤں گی۔ میرے چہرے پر مسکان دے کر ان کے چہرے اتر گئے۔ نند تو اسی دن اپنے گھر چلی گئی۔